वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो व्यूज एंड रिव्यूज विद एनीशा। आपने प्रोग्राम के आगाज में ही देखा कि हमने कराची में पानी की कमी और पानी की कमी की वजह से कराची की आवाम कितनी मुश्किलात का सामना कर रही है, उस पर हमने कोरंगी के तनवीर चौधरी से भी बात की, इरशाद खान से भी हमने बात की और अब हमारे साथ हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं अब्दुल वली। अब हम उनको टेलीफोन लाइन पे लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। वली, सबसे पहली चीज तो हम इस पर बात करेंगे पानी की चोरी पे, और ये एक लंबा किस्सा है और बहुत पुराना किस्सा है। और अब तो ये जो बातें शो पे आज हो रही है या हम इस हवाले से जब भी बात करते हैं कराची के पानी के हवाले से और जिस तरह की चीजें सुनने को मिलती है, तो फिर ऐसा लगता है कि मतलब आप सोच के रखें कि अब आपको पानी इस तरह से नहीं मिलेगा, सिर्फ आप खरीद के पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने शुरू में कहा पानी के हवाले से कि कराची में जो दीगर मसाइल है, हम अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, दीगर जो सेवरेज सिस्टम है कराची की, अगर उसकी बात करें या फिर पानी की कमी की बात करें, तो तकरीबन ये जो अभी हालिया मरदमशुमारी हुई है उसके मुताबिक जो कराची की ऑफिशियल आबादी है वो तकरीबन 2 करोड़ और 5 लाख के करीब है। वैसे जो सियासी जमातें हैं जो कराची की पॉलिटिक्स करती है, जिसमें जमात इस्लामी है, MKM है, हालांकि पीपल्स पार्टी को भी इस पर तहफ़्फ़ुज़ात थे कि ये आबादी जो है वो तकरीबन 3 करोड़ के करीब है जी। इस पर सियासी जमातें समझती हैं कि आबादी जो है वो कम बताई गई है मरदमशुमारी में, लेकिन इस तमाम सूरत-ए-हाल के बावजूद भी कराची में कोई पानी की प्लानिंग नहीं हुई। माजी में भी हमने देखा जो बल्दियाती इदारे हैं, चाहे वो मेयर हो चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर्स हो, उन्होंने कराची के लिए कोई प्रॉपर मनसूबाबंदी नहीं की। इस तरीके से अब जो मौजूदा मेयर है उनकी जानिब से हम देख रहे हैं कि पानी के हवाले से मुख्तलिफ क्रैक डाउन जारी है, रेंजर्स हो चाहे दीगर इंतजामिया हो, ऑपरेशंस तो वो कर रहे हैं, लेकिन इसका जो हमें जो फ्यूचर लॉन्ग टर्म मंसूबा है वो बनाना होगा, जिसमें सबसे पहले K4 का मंसूबा है जिस पर सियासी जमातों ने मिलकर काम शुरू किया, लेकिन हम देख रहे हैं कि वो पाया तकमील को नहीं पहुंच पा रहा। उसकी वजूहत है क्योंकि हुकूमत वफाक में तब्दील होती रहती है, इसके लिए फंड मुख्तस किए जाते हैं, लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं होता। उसके बाद 18वीं तरमीम भी वफाकी हुकूमत ये समझती है कि इसमें सबसे बड़ी रुकावट है। इसके अलावा दीगर जो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट मेयर कराची ने शुरू किया है वो बल्दिया से जो पानी के कनेक्शन जो हब से होते हुए बल्दिया और उसके बाद ये किमाड़ी और शेरशाह के इलाकों में पानी आएगा, उससे ये उम्मीद जरूर जाहिर की जा रही है कि पानी की कमी को पूरा किया जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद भी K4 का जो मंसूबा है वो निहायत अहमियत का हामिल है। इसके लिए तमाम तर जो भी सियासी जमातें हैं उनको जो है वो साथ बैठना होगा, चाहे वो कराची की अगर दावेदार जमात MKM हो, जमात इस्लामी हो या पीपल्स पार्टी हो, सबको मिलकर एक प्रॉपर मंसूबाबंदी और एक प्लानिंग के तहत कराची के जो पानी का इशू है उस पर काम करना होगा। अब रेंजर्स ने तो कार्रवाइयां की है, मतलब हमने देखा कि मुख्तलिफ मकामात पर कार्रवाइयां करते हुए रेंजर्स ने जो गैर कानूनी वाटर हाइड्रेंट से वो बंद तो किए हैं, लेकिन ये कोई मुस्तकिल तौर पर हल नहीं है। इसके बावजूद भी K4 मंसूबा इसे आप पूरा करेंगे तो ही जाकर आप कराची के शहरियों को पानी प्रोवाइड कर सकते हैं। अब आप अगर देखें, जिस तरह आपने खरीदने की बात की है, अब डैम हमारा भर जाता है, पानी जब कराची में तेज बारिश होती है अब डैम भर जाता है, लेकिन उसे यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं। हमें उस पर भी फोकस करना होगा। आप जो खरीदने की बात आपने की, बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ इस हवाले से कि जो गैर कानूनी हाइड्रेंट्स बन की उसके बाद जो पानी की कीमत है उसमें इजाफा देखने को मिला है। बल्कि वो आवाम के लिए वली आवाम ये कह रही है कि ये बंद होने के बाद पानी हमें सस्ता मिलना चाहिए था या हमारे घरों में पानी आना चाहिए था, उल्टा हमारे टैंकर जो है वो हमें डबल पैसे में मिल रहे हैं और हमारे लिए तो और मुश्किल पैदा हो गई है। बिल्कुल ऐसे ही हुआ जो 6,000 रुपए का टैंकर था वो अब कराची के शहरी जो है वो 8,000 और तकरीबन 10,000 तक जो है वो खरीदने पर मजबूर है। अब चोरी के बाद कम से कम इतना होना चाहिए था कि ये पानी की कीमत में कमी हो जाती, लेकिन अब पानी की कीमत बढ़ा दी गई है। जब शॉर्टेज है, अगर आप लेते हैं पानी के टैंकर, जो आपको जो टैंकर मालकान पहले 5,000 6,000 में देते थे, वो ब्लैक कवर इस्तेमाल करते कहते तकरीबन 10,000 से हम कम का जो है वो पानी आपको नहीं दे सकते हैं, जिसकी वजह से जो शहरी है उनकी मुश्किलात में मजीद इजाफा हुआ है। तो ये जो सूबाई हुकूमत है या फिर अब तो खैर निगरान हुकूमत है, लेकिन जो सूबाई हुकूमतें हैं या फिर जो बल्दियाती सेटअप है, चाहे वो मेयर हो या फिर एडमिनिस्ट्रेटर आते हैं, उन सबको मिलकर एक मंसूबाबंदी के तहत काम करना होगा। अगर 10 से 12 साल का कोई लॉन्ग टर्म अगर पॉलिसी कोई भी बंदा देता है तो उसी अगर मंसूबाबंदी पर चले तो मैं समझता हूँ कि कराची में जो पानी का इशू है उसको हल किया जा सकता है। लेकिन
ایڈمنسٹریٹر آتا ہے وہ ایک اپنی منصوبہ بندی کرتا ہے, اس کے بعد میئر آتا ہے وہ ایک اپنی منصوبہ بندی کرتا ہے, تو اس کے بعد یہ ہوتا ہے جو پلان شروع ہوا ہوتا ہے, جس پر کام ہو رہا ہوتا ہے, وہ اپنے پایہ تکمیل کو نہیں پہنچ پاتا, جس کی وجہ سے جو پالیسیاں ہیں وہ بار بار تبدیل ہوتی ہیں. شہری جو ہے وہ اذیت سے جو ہے وہ اذیت کا شکار ہوتے ہیں. اگر تمام تر ادارے مل کر کام کرے تو یہ پانی کا مسئلہ جو ہے وہ شہر میں حل ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ چوریاں ہوتی ہے جگہ جگہ, ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے ہائیڈرنٹس بنائے گئے ہیں غیر قانونی طور پر, جس کے لائسنس جو ضلعی انتظامیہ ہے, جو شہری انتظامیہ ہے, ان کی جانب سے جاری نہیں ہوئے ہوتے ہیں, لیکن وہاں پر اس کے باوجود بھی وہاں پر ہائیڈرنٹ جو ہے وہ قائم ہوئے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے پانی کی چوری ہوتی ہے اور شہری مشکلات سے دوچار ہوتے ہیں. تو یہ حکومتی ذمہ داری ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت ہے ان کی جانب سے K4 منصوبے پر کام کیا گیا, اور میں کراچی بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. تو اب یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ جیسے ہی نگران سیٹ اپ ختم ہوتا ہے اور حکومت آتی ہے تو جو فنڈ کا اجرا ہے جو ابھی رکا ہوا ہے, جس کی وجہ سے ضلعی انتظامیہ, ٹاؤن چیئرمین, یوسیز چیئرمین, ان کو مشکلات کا سامنا ہے. اگر یہ جاری ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں ان کی مشکلات میں کمی ہوگی اور اس پر باقاعدہ طور پر کام شروع کریں گے. ٹھیک. اچھا ولی, ابھی میری بات ہوئی کورنگی کے ذمہ دار ہیں ایک تنویر چودھری صاحب, انہوں نے یہ کہا کہ کورنگی میں تو کچھ اس طرح کا سیٹ اپ واٹر بورڈ لگا رہا ہے کہ علاقے میں موٹریں لگا رہے ہیں, اور اس موٹروں میں یہ ہوگا کہ آپ کو پانی ملے گا, اور پھر ہوگا یہ کہ ہر گھر سے پیسے وصول کیے جائیں گے, میرے حال سے 1000, 1200 یا 1400. میں نے یہ پوچھا کہ یہ کس طرح کوئی بل ہوگا یا کسی بل میں لگ کے آئیں گے؟ انہوں نے کہا بالکل بھی نہیں, یہ ایک طرح سے بھتا ہوگا اور ہم واٹر بورڈ کے دیں گے, یہ اس طرح کا سسٹم بن رہا ہے. تو اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ابھی ان کی میرے ساتھ یہ چیز ڈسکس ہوئی ہے. اب دیکھیں, بالکل اس سے قبل جو ہے وہ بلوں میں جو آپ نے پیسوں کی بات کی ہے تو وہ 300 روپے میئر کراچی جو کہ اس سے قبل ایڈمنسٹریٹر تھے ان کی جانب سے مقرر کیے گئے تھے کہ فی گھر جو کراچی میں ہے وہ 300 روپے پانی کی جو ادائیگی ہے وہ کرے گا, جس سے KMC کی جو بجٹ ہے اس میں اضافہ ہوگا, جو کہ مرتضی وہاب صاحب کا ایک بہترین اقدام تھا. لیکن اسے جو ہے وہ حافظ نعیم الرحمان صاحب جو میئر جو کراچی کے امیر ہیں جماعت اسلامی کے, ان کی جانب سے اسے کورٹ میں چیلنج کیا گیا اور اس پر اسٹے لیا گیا, جس کی وجہ سے جو KMC کا جو بجٹ ہے وہ رکا اور جو 300 روپے جو بل میں آنے تھے وہ رکے ہیں. تو اس طریقے سے اب جو میئر کراچی ہے وہ مختلف طریقوں سے منصوبہ بندی کر رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے ان تمام تر پانی کے منصوبے پر کام کیا جائے, اور ٹاؤن وائز جو ٹاؤن چیئرمینز ہیں وہاں پر کام کیا جائے تاکہ جو پانی کی کمی ہے اس کو جو ہے وہ پورا کیا جا سکے. اب وہ مختلف بلوں کی شکل میں کر رہے ہیں, اسی طریقے سے جو ٹاؤن کمیٹیز ہیں ان کی شکل میں کر رہے ہیں, اسی طریقے سے جو یوسیف چیئرمین, جو وائس چیئرمین ہیں, ان سے مل کر اس پر کام کر رہے ہیں. جس طریقے سے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایکٹیو نظر آتے ہیں ہمیں پارکوں کی بحالی کے حوالے سے, سڑکوں پر کام کرتے ہوئے, لائٹوں پر کام کرتے ہوئے, اسی طریقے سے وہ اس پر بھی جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, اور ان کی یہ ہے کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس پر وہ کام کریں اور پانی کی جو کمی ہے کراچی میں اس کو پورا کیا جا سکے. تو بطور ایک عام آدمی تو میں سمجھتا ہوں کہ شہریوں کی بھی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ تمام تر جو ہے وہ شہری مل کر, کیونکہ 2 کروڑ 5 لاکھ کی جو آبادی ہے, اگر ہم سب میئر کراچی یا ضلع انتظامیہ یا شہری انتظامیہ کا ساتھ نہیں دیں گے تو اس مسئلے پر ہم قابو نہیں پا سکتے ہیں. تو اس کا واحد حل یہی ہے کہ تمام تر ادارے بشمول عوام مل کر جو ہے وہ اس مسئلے سے ہم چھٹکارا جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. بالکل جی, تھینک یو. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ عبدالولی موجود تھے. اچھا جی, آج کا جو ٹاپک تھا وہ پانی, اور پانی کے حوالے سے بات کرنے کا مقصد یہ کہ ہماری وہ عوام جو اس ٹائم مہنگائی, بے روزگاری اور بہت سارے مسائل کی وجہ سے پریشان ہے, اور پانی ایک ایسا مسئلہ ہے جو کہ بہت زیادہ پریشانی ہو رہی ہے اس کی وجہ سے. تو آج کا ٹاپک اس لیے تھا کہ کوئی بہتر حل یا اس ایشو کو ہم اسکرین پہ لے کے آئیں تاکہ کوشش یہ ہوگی کہ یہ مسئلہ حل ہو, کوئی بہتر فیصلہ ہو. اس حوالے سے آج ہم نے بات کی تھی اپنے شو میں پانی کے حوالے سے, اور امید تو یہی کرتے ہیں جتنی بات کی, اور اس بات سے تو یہی پتہ چلا کہ ہو سکتا ہے کہ آگے الیکشن کے بعد, حکومت آنے کے بعد کچھ بہتر فیصلے ہوں اور کراچی کے لیے پانی کے لیے کوئی اچھا فیصلہ ہو, اور امید اچھی رکھنی چاہیے. اور اسی کے ساتھ یقیناً آج کا شو بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی ہوسٹ انیشا کو دیں اجازت, پھر ملیں گے. اللہ حافظ.